उसूल, प्रिंसिपल, प्रोप्राइटी एंड फेयरनेस का तकाजा ये है कि वो कोई दूसरा जज चुने, इर्रिस्पेक्टिव कि हमारा एक बायस का और उनके मुतासिब जज हुमायूं दिलावर के होने का ये एक सबूत भी मौजूद हैं। उनका कंडक्ट भी इस बात को शो करता है, जैसे कि डिफेंस एविडेंस वो होती है जो कि जिसका अभी दोबारा 3:30 बजे आर्गूमेंट्स होंगे। डिफेंस एविडेंस ये मुल्ज़िम ने पेश करनी होती है, ये मुल्ज़िम का हक होता है, ये जज ने नहीं डिसाइड करना होता कि ये रेलिवेंसी इसके साथ है या नहीं है। जब वो स्टेटमेंट दे देगा, उस स्टेटमेंट के बाद वो कह सकता है कि नहीं, ये वाला पोर्शन उससे रेलिवेंट था, इस केस से ये वाला पोर्शन नहीं था। तो लिहाजा उसने कल एक और मिसकंडक्ट किया जिससे उनके मुतासिब होने का सबूत मिलता है कि पहले उसने दिन में कहा कि आप अपने गवाहान को 1:30 बजे ले आइए। जब जाकर उनको एप्लीकेशन दी गई कि जी हमारे गवाह कुछ कराची में हैं, उनको कम से कम 1 से 2 दिन का टाइम दीजिए ताकि वो वहाँ से ट्रैवल करके आ सकें, तो उसने कहा नहीं, ये डिसमिस कर रहा हूँ क्योंकि इररिलेवेंट है। उनका अपना कंडक्ट एक एक दिन का ये साबित करता है कि वो मुतासिब जज है। फिर सीनियर मोस्ट वकील ख्वाजा हारिस के खिलाफ लिख दिया कि उसने मिसचीफ किया है। क्या वकालत करना कोई जुर्म है हमारे पाकिस्तान में? तो लिहाजा वो जो जज साहब हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी बड़े जज हैं, तो लिहाजा उनका एक एक लफ्ज़, उनका एक एक कंडक्ट और उनकी ये हरकत, मुझे ये बताएं कि उनको बता दिया गया कि आज इसी केस के मुताल्लिक बहस हो रही है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास। वो कहते हैं नहीं, मेरे पास पेश हो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को छोड़ दो। फिर 11:30 बजे कल जो फैसला किया कि अगर आप नहीं आएंगे तो मैं ये समझूंगा कि आपके आर्गूमेंट्स हो गए, मैंने जजमेंट रिजर्व कर ली। फिर उसके बाद जब उनको बताया गया कि वहां आर्गूमेंट्स हो रहे हैं तो उन्होंने यही बात 12:30 बजे का कह दिया। और अभी चीफ जस्टिस साहब ने कहा जी उनको जाकर बता दो कि जी हमारे आर्गूमेंट्स यहाँ हो रहे हैं और अभी मैंने फैसला करना है, और 3:30 बजे दोबारा आर्गूमेंट्स के लिए रखा है। तो लेकिन वो क्या फैसला करते हैं? ये मिलिट्री कोर्ट्स का यही स्टाइल है। यही हम आपसे कहते हैं कि हम फौजी अदालतों के क्यों खिलाफ हैं, इस तरह के कंडक्ट की वजह से। इसलिए कि अगर आपको ड्यू प्रोसेस एंड फेयर ट्रायल का मौका नहीं मिलता तो ये जस्टिस को बिल्डोज करने के मुतरादिफ है, ये इंसाफ को कत्ल करने के मुतरादिफ है। इसलिए कहा जाता है कि सिर्फ इंसाफ होना नहीं, इंसाफ होता हुआ भी नजर आना चाहिए। और फिर उन्होंने एक हरकत नहीं की, गौहर साहब जब उन्होंने उनके फेसबुक दिखाई गई कि आपकी पोस्टें हैं, उसके बारे में कहते हैं कि आपने मुझे ये क्यों बताया कि ये मेरी पोस्टें हैं, इस पे उसके खिलाफ ऑब्जर्वेशन दे दी। और एक बात आपको बता दूं, FIA ने अपनी जान छुड़ाने के लिए एक झूठी मूठी रिपोर्ट जहां जमा करा दी, और उसमें क्या लिखते हैं कि जी अब वो पोस्टें अवेलेबल नहीं है फेसबुक पे। इनको नहीं पता कि भाई फेसबुक पे आज अगर कोई डिलीट कर दे तो आप उसको रिट्रीव करा सकते हैं। फिर आप फेसबुक को लिख सकते हैं कि जनाब 90 डेज में उनके पास पूरा रिकॉर्ड मौजूद होता है। क्या आपने उसकी फॉरेंसिक रिपोर्ट कराई है? और फिर क्या आपने जज साहब से सवाल जवाब किया है? क्या उससे मोबाइल जब्त किया है ताकि जिससे वो आप रिट्रीव कर सकें वो पोस्टें? तो ये इस तरह की FIA की रिपोर्ट जाहिर करती है कि ये जज साहब हुमायूं दिलावर के साथ मिले हुए हैं और उसको सपोर्ट करना चाहते हैं, ताकि उसका ये, आपको एक बात और भी पता होनी चाहिए, जस्टिस अतर मिनल्लाह जब चीफ जस्टिस थे उन्होंने ये बाकायदा डायरेक्शन जारी की थी कि कोई भी जज ना व्हाट्सएप में ग्रुप बनाए, ना इस तरह का सोशल मीडिया फेसबुक वगैरह इस्तेमाल करे। ये आज 2023 तक इस्तेमाल करते रहे हैं। इट इज ए मिसकंडक्ट ऑन द पार्ट ऑफ द जज। क्या इसमें मैं एक आपके तवज्जुह से पूछूंगा, आज तक उनके खिलाफ कोई एक्शन हुआ है? क्या डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जज साहब ने कोई कंप्लेंट बना के भेजी है इनके खिलाफ? ये मैं मुतालबा करूंगा और मैं कहूंगा अपने वकला साथियों को और दोस्तों को भी और बार एसोसिएशन को भी, ऐसे जज के खिलाफ रेजोल्यूशन पास की जाए और इनके खिलाफ मिसकंडक्ट की प्रोसीडिंग्स होनी चाहिए कानून कायदे के मुताबिक, कि जो एक शख्स न सिर्फ मुतासिब है बल्कि हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और हाई कोर्ट के फैसलों के और डायरेक्शंस के बरअक्स प्रोसीड कर रहा है, उनको जज के मनसब पे नहीं होना चाहिए। इसलिए कि जज का मनसब एक अल्लाह की खुदा का मनसब होता है और यहाँ ये उनके नायब होते हैं, इन्होंने इंसाफ करना होता है।
لیکن ایسے لوگ جو عدلیہ کی کرسی پہ بیٹھے ہوں گے وہ انصاف کا قتل کریں گے. اس سے انصاف کی راہ میں رکاوٹیں پیدا ہوں گی. اس لیے ہمارے ملک کے اوپر لوگ ٹرسٹ نہیں کرتے. اس طرح کے ججز کی وجہ سے آج ہمارے پاکستان کا نام پوری دنیا میں 139 میں سے 129 نمبر پہ ہم فال کرتے ہیں. وہ اس طرح کی حرکات و سکنات کی وجہ سے ہوتا ہے. اور ہمیں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ مثال ہے اس کیس کی کہ اب ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ، ہمارے ملک کے مقتدر طبقے اور ہماری پی ڈی ایم کی یہ فاشسٹ حکومتیں، یہ سب مل کے انصاف کا قتل کر رہے ہیں، قانون کا قتل کر رہے ہیں، اداروں کو استعمال کر رہے ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ مجھے یہ بتائیں کہ اطاعت تارڑ نہ اس میں گواہ ہے، نہ اس میں کمپلیننٹ ہے، نہ اس کا اس کیس سے تعلق ہے. اس میں کمپلیننٹ الیکشن کمیشن ہے. تو وہ کس کیپیسٹی میں آتا ہے؟ وہ جتھے جمع کرتا ہے، وہ میڈیا کو، لوگوں کو بلاتا ہے کہ پورے پاکستان سے لوگ آؤ، اس عدالت میں پیش ہو، ہم نے مقابلہ کرنا ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کا، آئی ایل ایف کا. بھائی عمران خان صاحب تو اس مقدمے میں ملزم ہیں، وہ تو فریق ہیں، وہ آتے ہیں. اگر ہم جاتے ہیں یا ہم وکیل ہیں یا فریق ہیں، ہم تو جائیں گے. تمہارا کیا کام ہے؟ تمہارا اس کیس سے کیا تعلق ہے؟ اس سے آپ اندازہ لگا لو کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان، ہمارے تمام مقتدر طبقے، یہ پی ڈی ایم کی جماعتیں، الیکشن کمیشن اور اس میں ایف آئی اے، اس میں آپ کی اسٹیبلشمنٹ، یہ سارے مل کے چونکہ پولیٹیکل سائیڈز پہ سیاست میں عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، تو ان کے پاس ایک ہی آپشن بنا ہے، کسی طریقے سے اداروں کو استعمال کر کے، انصاف کا قتل کر کے، عدلیہ کو استعمال کر کے ہم خان صاحب کو یا نااہل کرائیں یا جیل بھیجیں تاکہ ہم ہمارے لیے الیکشن کی راہ ہموار. سر آپ کی ساری پٹیشنز تو سی جے صاحب خود سن رہے ہیں. جج ہمایوں دلاور کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب تو ان پہ بھی عدم اعتماد کا ظاہر کر چکے ہیں. تو آپ پھر ان کے فیصلے کیسے آپ سمجھیں گے کہ یہ صحیح کر رہے ہیں؟ یہ آج بھی ان کے خلاف ایک اپلیکیشن آلریڈی فیلڈ میں موجود ہے کہ آپ ان کیسز کو نہ سنیں، لیکن ابھی تک اس کیس کا ریفرنس نہیں آیا. اگر کیسز میرٹ پہ نہیں سنے جا رہے، اب اگر یہ واپس بھیج دیتے ہیں تو وہ ول ایکسیپٹ اٹ، اور اگر واپس نہیں بھیجتے ہیں، یہ میرٹ میں چلتے ہیں، تو پھر یہ انہی کو خود فیصلہ کرنا ہے کہ کیا آپ کا، ان کے بھی عامر فاروق صاحب کے بارے میں 2-3 چیزیں ہیں. دیکھیں ٹیریان والا کیس 2 جج صاحبان نے آرگومنٹس سننے کے بعد فیصلہ دے دیا. انہوں نے اس میں ڈیفرنس آف اوپینین دی، لیکن اس فیصلے کو جسٹس محسن کیانی صاحب نے کہا اس کو ویب سائٹ پہ ڈال دیا جائے. ویب سائٹ پہ آ گیا، اس کے بعد ان کو ڈیلیٹ کر دیا گیا اور اس کیس کو رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. دوسری بات آپ دیکھیں کہ جب سپریم کورٹ نے، جب ہائی کورٹ میں ایک شخص اپنے بیل بیفور اریسٹ کے لیے اگر آیا ہوا ہو اور اس میں پروسیس آف تھم امپریشن میں موجود ہو، عدلیہ کو تشدد کا عدلیہ کے عملے کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، وکیلوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، خان صاحب کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، ان کو اغوا کر کے رینجرز لے گئے ہیں، تو آج تک کیا ان کے خلاف ایکشن ہوا؟ اور انہوں نے کہہ دیا کہ نہیں، وہ جو ان کی گرفتاری تھی وہ قانونی تھی، تو اس کو سپریم کورٹ نے سیٹیسفائیڈ کیا. پھر انہوں نے خود اس کیس کو دوبارہ نہیں سنا. لہٰذا اس سے آپ اندازہ لگائیں تو جب ایک ہمایوں دلاور کے آرڈر کو انہوں نے سیٹیسفائیڈ کر دیا تو ان کو پھر وہ فیصلہ دوبارہ اس کیس کو نہیں سننا چاہیے تھا اور ان کو اس کیس کو دوبارہ بھیجنا ہی نہیں چاہیے تھا. اس حوالے سے بہرحال ہمارا رائٹ ریزرو ہے. اگر ہم سمجھیں گے انصاف ہمیں ہوتا ہوا نظر آتا ہے تو ٹھیک ہے، اور اگر نہیں، اگر انہوں نے ہماری اس اپلیکیشن کو ریفیوز کیا تو ہمارا رائٹ ریزرو ہے سپریم کورٹ اس پہ جو فیصلہ کرے. تھینک یو سو مچ.